रात के अंधेरे में समुंदर खामोश था, मगर कैरेबियन की लहरों पर जंग का तूफान जन्म ले चुका है। दुनिया को अमन का गीत सुनाने वाला अमेरिका अब खुद मैदान जंग की तरफ बढ़ रहा है। ट्रंप ने एक बार फिर महाज खोल दिया और इस बार हदफ है वेनेजुएला, कोलंबिया। वही ट्रंप जो कभी कनाडा, कभी चीन, कभी रूस और कभी यूक्रेन को ललकार कर दुनिया को दहला देता है, अब कह रहा है जो मनशियात अमेरिका लाएगा हम उसे मार डालेंगे। और वेनेजुएला से हिसाब अभी होगा, लेकिन इस बार कहानी एक ड्रग वॉर नहीं, ये पूरी लातीनी दुनिया की बका की बनती जा रही है। अमेरिकी B-1 बम्बार समुंदर में गश्त कर रहे हैं। रूसी साख्ता 5000 मिसाइल वेनेजुएला ने लॉन्चिंग पैड पर खड़े कर दिए हैं और ट्रंप का अगला जुमला दुनिया को आग में झोंक सकता है। सवाल ये नहीं कि हमला होगा या नहीं, सवाल ये है कब होगा, कहां होगा और कैरेबियन की आग कहां तक फैलेगी। आज के इस व्लॉग में हम बताएंगे ट्रंप जमीनी जंग पर क्यों उतर आया, वेनेजुएला ने 5000 रूसी मिसाइल किस पैगाम के साथ तैयार कर रखे हैं, कोलंबिया पर ठग और मुजरिम का इल्जाम किस बड़े खेल की तमहीद है और ट्रंप का एशिया टूर पसे पर्दा असल प्लान है क्या। मैं हूं हमजा तारड़ और आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल। व्यूअर्स, अब कहानी बहुत आगे जा चुकी है, आइए शुरू करते हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अहम बयान देते हुए कहा वेनेजुएला के खिलाफ जल्द ज़मीनी कार्रवाई करने का ऐलान कर दिया। इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक व्हाइट हाउस में तकरीब से खिताब में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि वो मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर वेनेजुएला से खुश नहीं हैं। अमेरिकी सदर का कहना था कि मनशियात स्मगलर्स के खिलाफ ऐलान जंग की ज़रूरत नहीं, जो लोग अमेरिका मनशियात ला रहे हैं हम उन्हें ख़त्म कर देंगे। उन्होंने कहा कि वो समुंदर के रास्ते अमेरिका में मनशियात का दाखिला रोकने के लिए इकदाम उठा रहे हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वेनेजुएला के खिलाफ मुमकिना ज़मीनी कार्रवाई का इरादा जाहिर करते हुए कहा है कि जो मनशियात लाएगा हम उसे मार डालेंगे। व्हाइट हाउस में तकरीब से खिताब में ट्रंप ने कहा कि वो मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर वेनेजुएला से खुश नहीं है। अमेरिका में समुंदर के रास्ते मनशियात की आमद रोकने के लिए मौसर इकदाम किए जा रहे हैं। ताहम उन्होंने वेनेजुएला के करीब B-1 बम्बार तैयारों की मौजूदगी से मुतल्लिक रिपोर्ट्स की तरदीद कर दी। ट्रंप ने कोलंबिया को मनशियात का गढ़ और मेक्सिको को ड्रग का कार्टेल्स के ज़ेरे असर मुल्क करार दिया है। वो कहते हैं कि ड्रग कार्टेल्स हैं ये। उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि चीन फेंटनाइल के स्मगलिंग के लिए वेनेजुएला को इस्तेमाल कर रहा है। अमेरिकी सदर से वेनेजुएला के करीब अमेरिकी B-1 तैयारों की कार्रवाई से मुतल्लिक सवाल हुआ। अमेरिकी सदर से पूछा गया कि वेनेजुएला पर B-1 तैयारों से कार्रवाई की गई है, जिस पर अमेरिकी सदर ने कहा कि वेनेजुएला के करीब B-1 बम्बार तैयारों की रिपोर्ट दुरुस्त ही नहीं है, लेकिन जराइम पेशा अफराद को अमेरिका भेजने पर उसे सख्त नाखुश हों। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मजीद कहा कि कोलंबिया मनशियात का गढ़ बन चुका है, जहां के हुक्मरान अच्छे हैं ही नहीं। मेक्सिको की सदर अच्छी खातून है, लेकिन वो भी ड्रग कार्टेल के आगे बेबस हैं। मेक्सिको में ड्रग कार्टेल चला रहे हैं। आलमी मीडिया के मुताबिक जुमेरात के रोज़ अमेरिकी सुपरसोनिक बम्बार तैयारों ने वेनेजुएला के साहिल पर गश्त भी किया। बुध के रोज़ भी अमेरिकी B-1B बम्बार तैयारे की वेनेजुएला के साहिल के जानिब बढ़ने की खबरें सामने आई थी। ताहम डोनाल्ड ट्रंप ने खबरों को ही गलत कह दिया। अमेरिकी फ़ौज ने बहरा कैरेबियन और वेनेजुएला के करीब फोर्स तैनात कर रखी है, जिससे क़यास आराइयाँ भी जन्म ले रही हैं कि सदर डोनाल्ड ट्रंप मुमकिन तौर पर वेनेजुएला के सदर निकोलस मैदुरो की हुकूमत गिराने की कोशिश कर सकते हैं। वेनेजुएला और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान ताल्लुकात शदीद तनाव का शिकार हैं। ये इख्तलाफात बुनियादी तौर पर वेनेजुएला के सदर निकोलस की हुकूमत की तरफ से मुबैना मनशियात की स्मगलिंग, इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों, इंतखाबात में धांधली और अमेरिका में वेनेजुएला से हिजरत करने वालों की बढ़ती हुई तादाद पर मबनी है। ये तनाव मदुरो की हुकूमत का खात्मा या तवील बहरान का बायस बन सकता है। ट्रंप के हामियों में भी मुखालफत बढ़ रही है, जबकि वेनेजुएला की मईशत मज़ीद तबाह हो रही है। ट्रंप की हिकमत अमली कामयाब होने की सूरत में इलाकाई इस्तेहकाम भी आ सकता है। रूसी तेल कंपनी पर पाबंदियों से मुतल्लिक सवाल के जवाब में ट्रंप ने कहा कि रूस को 6 माह बाद मालूम होगा कि इन पाबंदियों के नताइज आखिर निकलेंगे क्या। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर बात करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मगरबी किनारे के हवाले से किसी को तशवीश नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इसराइल कोई इकदाम नहीं करेगा। उनके मुताबिक इसराइल अमन मुआहिदे के हवाले से बेहतरीन काम कर रहा है और मगरबी किनारे के इंजमाम का कोई इरादा भी नहीं रखता। सदर ट्रंप ने इल्ज़ाम आयद किया कि अमेरिका में आधे से ज़्यादा कत्ल गैर कानूनी तारकीन वतन के हाथों हुए हैं। उन्होंने साबिक सदर जो बाइडन पर तनकीद करते हुए कहा वो क्यों चाहते थे कि गैर कानूनी तारकीन अमेरिका आए। आखिर 2 करोड़ 50 लाख गैर कानूनी तारकीन को मुल्क में आने की इजाज़त क्यों दी गई। ट्रंप ने एक बार फिर इल्ज़ाम दोहराते हुए कहा कि चीन फेंटनाइल की स्मगलिंग के लिए वेनेजुएला को इस्तेमाल कर रहा है, मगर उम्मीद जाहिर की कि बीजिंग के साथ होने वाली मुलाकात ताल्लुकात में बेहतरी का बायस भी बनेगी।
وینزویلا کے رد عمل کی بات بھی کر لیتے ہیں تو صدر نکولس مادورو نے کہا کہ کیریبین میں تعینات امریکی افواج کے مقابلے کے لیے ہمارے پاس 5000 روسی ساختہ زمین سے فضا میں مار کرنے والے اور قابل منتقل میزائل موجود ہیں۔ اعلیٰ فوجی حکام سے خطاب میں مادورو نے کہا کہ وینزویلا کے پاس روسی ساختہ اور مختصر فاصلے تک مار کرنے والے ایگل ایس میزائل موجود ہیں۔ یہ میزائل ملک کے فضائی دفاعی نظام کا اہم حصہ ہیں۔ ان میزائلوں کی تعداد کم از کم 5000 ہے اور امن کو یقینی بنانے اور قومی خود مختاری کے تحفظ کی خاطر اہم فضائی دفاعی مقامات پر متعین کر دیے گئے ہیں۔ ویورز، امریکہ ایک طویل عرصے سے بائیں بازو کے رہنما مادورو کی حکومت کی مخالفت کرتا چلا آ رہا ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ نے وینزویلا کے ساحل کے قریب ایک چھوٹا بحری بیڑا متعین کر رکھا ہے جسے واشنگٹن منشیات کے خلاف آپریشن کا حصہ قرار دیتا ہے۔ وینزویلا سے امریکہ کی طرف منشیات کی سمگلنگ کے دعوے کے ساتھ امریکی لڑاکا طیاروں نے کئی تیز رفتار کشتیوں کو تباہ کر دیا ہے، تاہم وینزویلا ان الزامات کی تردید کرتا ہے۔ ان کے حکام نے امریکی کارروائیوں کو ملکی خود مختاری کی خلاف ورزی قرار دیا اور واشنگٹن کو منشیات مشن کو بہانہ بنا کر وینزویلا کے خلاف جارحیت کا قصوروار ٹھہرایا۔ وینزویلا کے صدر نکولس مادورو نے کہا کہ یہ ہتھیار ملک کو کسی بھی سامراجی خطرے کا جواب دینے کے لیے تیار رکھیں گے۔ وینزویلا کی مسلح افواج وطن کے چپے چپے کا دفاع کرنے کے لیے تیار ہے۔ ویورز، ٹرمپ کی محاذ آرائی وینزویلا تک نہیں رکی۔ ٹرمپ نے کولمبیا کو بھی دھمکی دے دی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس میں صحافیوں کو بتایا کہ وہ کولمبیا کے خلاف انتہائی سنجیدہ کارروائی کر سکتے ہیں کیونکہ وہ منشیات کی اسمگلنگ میں مبینہ کردار ادا کرتا ہے۔ ٹرمپ نے کہا کہ صدر ایک ٹھگ ہے اور ایک برا آدمی ہے، وہ ایک ایسا شخص ہے جس نے بہت ساری منشیات بنائی ہیں۔ ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس میں صحافیوں کو بتایا کہ ہم نے آج تک کولمبیا جانے والے تمام ادائیگیوں کو روک دیا ہے۔ ٹرمپ نے کہا کہ پیٹرو نے اپنے ملک کے لیے بہت خراب کارکردگی کا مظاہرہ کیا اور دعویٰ کیا کہ ان کے پاس کوکین فیکٹریاں ہیں۔ دوسری جانب صدر پیٹرو نے ایکس پر کہا کہ اعلیٰ حکام کی طرف سے امریکہ میں میرے خلاف جو بہتان لگائے گئے ہیں ان سے میں امریکی نظام انصاف میں امریکی وکلاء کے ساتھ عدالتی طور پر اپنا دفاع کروں گا۔ میں ہمیشہ کیریبین میں اقتدار میں رہنے والوں کی نسل کشی اور قتل کے خلاف کھڑا رہوں گا۔ پیٹرو نے کہا کہ ہم ان ریاستوں کے ساتھ منشیات کے سمگلروں کے خلاف لڑیں گے جو ہماری مدد چاہتی ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کل ایشیا کے دورے پر روانہ ہوں گے۔ دنیا کی نظریں اس پر جم چکی ہیں۔ ٹرمپ چین کے صدر سے ملاقات کریں گے، جاپان اور بوسان کا بھی دورہ کریں گے۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولین لیوٹ نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کل ایشیا کے اہم دورے پر روانہ ہو رہے ہیں۔ دورے کا آغاز ملائیشیا سے ہوگا جہاں وہ آسیان کے اہم اجلاس سمیت ملائیشیا کے رہنماؤں سے اہم ملاقات میں دو طرفہ امور پر تبادلہ خیال کریں گے۔ صدر ٹرمپ کی چینی صدر سے ایک اہم ملاقات بھی متوقع ہے۔ چینی صدر سے ملاقات میں تجارتی تعلقات اور خطے کے سیکیورٹی معاملات زیر بحث آئیں گے۔ صدر ٹرمپ کا یہ دورہ علاقائی سلامتی اور تجارتی تعاون کو تقویت دینے کے مقصد سے ترتیب کیا گیا ہے۔ لیوٹ نے کہا کہ صدر ایشیا میں باہمی تعلقات کو فروغ دیں گے اور علاقائی رہنماؤں کے ساتھ خطے کی سیکیورٹی اور معاشی مسائل پر تبادلہ خیال کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ خاص طور پر جاپان اور ہنگری کے دوروں کے دوران دفاعی شراکت داری اور تجارتی معاہدوں پر بات چیت کی توقع ہے۔ شٹ ڈاؤن اور سرکاری ملازمین کے مسائل پر ترجمان نے سخت لہجہ اپنایا اور ڈیموکریٹ پارٹی کو ذمہ دار ٹھہرا دیا۔ انہوں نے کہا کہ ایئر ٹریفک کنٹرولرز اور دیگر سرکاری اہلکار بغیر تنخواہوں کے کام کر رہے ہیں۔ بعض افسران اپنی روزمرہ آمدنی کے لیے اوبر جیسی خدمات کرنے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ ان تمام مشکلات کی بنیادی وجہ ڈیموکریٹس کی ناکافی پالیسی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ شٹ ڈاؤن کی وجہ سے کم آمدنی والے شہریوں کو فراہم کی جانے والی مفت خوراک کی اسکیمز بھی متاثر ہو رہی ہیں۔ امیگریشن پالیسی کے حوالے سے ترجمان نے بائیڈن انتظامیہ پر تنقید کی اور کہا کہ مجرمانہ ریکارڈ رکھنے والے غیر قانونی تارکین وطن کو ٹھکانے فراہم کیے گئے اور انہیں ہیلتھ کوریج جیسی سہولیات بھی دے دی گئیں جس کے منفی اثرات امریکی معاشرے اور معیشت پر ہو رہے ہیں۔ امیگریشن فورس قوانین کے مطابق عمل درآمد کے لیے سرگرم ہے۔ H-1B ویزا پروگرام میں فراڈ کے الزامات پر بھی روشنی ڈالی اور کہا کہ انتظامیہ اصلاحاتی اقدامات بھی کر رہی ہے۔ ویورز، یہ صرف بیان بازی نہیں، یہ کسی بھی وقت بھڑکنے والی جنگ کی چنگاری ہے۔ اگر امریکہ نے کیریبین میں پہلا میزائل فائر کیا تو پھر کوئی طاقت اس جنگ کو نہیں روک سکے گی۔ ٹرمپ ایک طرف دنیا بھر میں امن کا کریڈٹ لے رہے ہیں اور دوسری طرف وینزویلا، کولمبیا، چین، روس اور پورے لاطینی امریکہ کو ایک نئے محاذ پر دھکیل رہے ہیں۔ لیکن تاریخ گواہ ہے جن قوموں نے اپنے ساحل، اپنی زمین اور اپنی آزادی کے لیے جنگ لڑی وہ ٹیکنالوجی سے نہیں غیرت سے جیتتی ہیں۔ وینزویلا کہہ چکا ہے 1 انچ زمین نہیں چھوڑیں گے اور 5000 میزائل تیار ہیں۔ اب دنیا 2 راستوں پر کھڑی ہے، یا تو مذاکرات یا پھر وہ لاطینی شعلہ جو دنیا کے تمام بر اعظموں تک پھیل سکتا ہے۔ فیصلہ واشنگٹن نہیں، وقت کرے گا۔ آپ کی رائے؟ ٹرمپ کی محض یہ دھمکی ہے، بیان بازی ہے؟ کامنٹس میں بتائیں، کیا ٹرمپ واقعی جنگ چاہتا ہے یا گلوبل دباؤ کی نئی چال ہے؟ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔